सूरह ताहा आयत नंबर 55 सफ़ा नंबर 284। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मिन्हा इससे यानी ज़मीन से, मिट्टी से, खलकनाकुम हमने पैदा किया तुमको, वफ़ीहा और इसमें, नुईदुकुम हम लुटा लेंगे तुमको, व मिन्हा और इससे, मुखरिजुकुम हम तुमको निकालेंगे, तारतन उखरा दूसरी मर्तबा। वलक़द अरैनाहु और अलबत्ता तहकीक हमने दिखाई उसको, आयातिना कुल्लहा, आयातिना अपनी निशानियां, कुल्लहा सब की सब। फ़कज़्ज़बा बस फिरौन ने जुटला दिया, व अबा और नाफरमानी की। काला कहा फिरौन ने, अजीतना क्या तू लाया है हमारे पास, लितुखरिजाना ताकि तू हमको निकाल दे, मिन अर्ज़िना हमारी ज़मीन से, बिसिहरी का साथ तू जादू के, या मूसा ए मूसा, फलनातियन्नाका ज़रूर हम लाएंगे तेरे पास, बिसिहरिन एक जादू, मिस्लिही उसकी मानिंद, फजअल पस बना ले या मुकर्रर कर ले, बैनना हमारे दरमियान, व बैनका और तेरे दरमियान, मौइदा एक वादा, ला नुखलिफुहु नहीं हम खिलाफ करेंगे उसके, नहनु हम, वला अंता और ना तू, मकानन सुवा बराबर की जगह पर, हमवार जगह पर। काला कहा मूसा अलैहिस्सलाम ने, मौइदुकुम तुम्हारा वादे का दिन, यानी तुम्हारे और मेरे वादे का दिन, यौमुज़्ज़ीना जीनत का दिन है, यानी ईद का दिन है, त्यौहार है कोई। वहीं युहशरुन्नास ये कि इकट्ठे किए जाएंगे लोग, ज़ुहा वहीं युहशरुन्नासु ये कि इकट्ठे किए जाएंगे लोग, ज़ुहा सुबह के वक़्त, चाश्त के वक़्त। फतवल्ला फिर गया, चला गया, फिरौन, फजमा बस उसने जमा किया, कैदहु अपनी तदबीरों को, सुम्मा आता फिर वो आया। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। मूसा अलैहिस्सलाम और फिरौन का हम वाक़या पढ़ रहे हैं। उनको मूसा अलैहिस्सलाम ने जब दावत दी तो वो उन्होंने आगे से इनकार कर दिया। तो मूसा अलैहिस्सलाम ने उनको समझाने के अंदाज से फरमाया जा रहा है, मिन्हा खलकनाकुम व फीहा, लफ्ज़ हमारे हैं कि इन लोगों को और तुम सबको हमने पैदा किया और इस मिट्टी से, और हम तुमको इस मिट्टी में लेकर चले जाएंगे, वही मिन्हा नुखरिजुकुम और हम तुम सबको इस मिट्टी से निकाल लेंगे, तारतन उखरा दूसरी मर्तबा भी। यानी ये तीन दौर हैं, एक जो पैदा हुए और ये जिंदगी गुजार रहे हैं, एक ये वक़्त है, और दूसरा मरने के बाद क़यामत का वक़्त है, तीसरा फिर जो उठने के बाद वो फिर जो आखिरी दौर शुरू होगा वो एक वक़्त है। अल्लाह फरमा रहे हैं ये सारे दौर मेरे दौर है, ये सारा वक़्त मेरे हाथ के अंदर है। मैं तुमको निकालने वाला, पहले भी निकाला, तुमको मौत देने वाला मैं, फिर दोबारा उठाने वाला मैं, ये सारे काम मैं करके रहूंगा, और ये तुम्हारी पेशी मेरे आगे होगी, मेरे आगे तुम सब हाजिर होगे। फिर इन मामलात का जो तुम जुटला रहे हो तुमसे पूछूंगा, सवाल जवाब करूंगा। गिरा जा रहा है, तंबीह की जा रही है उस वक्त के लोगों को, और क़यामत तक के लोगों के लिए ये आयत है कि तुम सबको मैं उठाने वाला और मारने वाला फिर उठाने वाला, ये मैं अल्लाह हूं, ये मैं कैसे ये काम करता हूं। वलक़द अरैनाहु आयातिना कुल्लहा फ़ग़ज़्ज़ब व अबा। और मूसा अलैहिस्सलाम को फरमाया जा रहा है कि अलबत्ता तहकीक अल्लाह हमने इनको सब निशानी दिखा दी। अल्लाह फरमा रहे हैं कि फिरौन को हमने सब निशानियां, अल्लाह की जो मोज़ात है, जो 9 मोज़ात है मूसा अलैहिस्सलाम के हाथ से ज़हूर पज़ीर हुए, वो सब दिखा दिए।
لیکن اسے جھٹلا دیا اور نافرمانی کی فکذبا، اتنے عظیم شان موجزہ دیکھنے کے باوجود جھٹلا دیا نافرمانی کی. اس کو سمجھ نہیں رہی، اتنا عقل مند تھا، زیرک تھا، سمجھ نہیں پایا اتنے موجزہ دینے کے باوجود. اللہ تعالیٰ نے ہم کو موجزہ دکھائے، بڑے بڑے موجزہ دیکھنے، لیکن ہم نے دیکھے، ہم نے پڑھے، ہماری قوم نے اور اللہ کی نبی کی امت نے، امت محمدیہ نے پڑھے سنے، اور اس کے باوجود انہوں نے بھی انکار کر دیا. ہماری قوم نے انکار کر دیا. موجزہ دیکھے، کون سے موجزہ تھے؟ ہم کیا کر رہے ہیں؟ یہ ہم نے جو کل کا تہوار منایا ہے، جو ہم نے تشبیہ بنائی، خانہ کعبہ کی تشبیہ بنا لی، مسجد نبوی کی تشبیہ بنا لی، اور وہ تو تشبیہات بنائی، اس کے اوپر پیسہ خرچ کیا، اور پھر یہ پکوان ہم نے طرح طرح کے کھلائے لوگوں کے، اور ہم نے اس دن کو ایک تہوار کا نام دے لیا، اور اس دن کو ہم نے ایک عظیم الشان انداز سے منانے کی کوشش کر دی. یہ سب کیا ہے؟ کیا یہ ٹھیک ہے؟ کیا یہ صحیح ہے؟ کیا یہ طریقہ کرنا چاہیے؟ اس کا ذکر ہم نے پڑھا. اللہ نے ہم کو موجزہ دکھائے، نشانے دکھائے. کون نشانیاں تھی؟ صلح حدیبیہ، جو اللہ کے نبی کے ساتھ صحابہ کرام نکلے، حدیبیہ کے مقام پر روک دیے گئے، وہ ایک عظیم الشان اجتماع تھا. 1500 کے لگ بھگ صحابہ کرام تھے اس کے اندر. اور فرمایا رسول اللہ علیہ وسلم نے کہ اس وقت سب سے اچھے لوگ، اس وقت دنیا کے اندر جو سب سے اچھے لوگ ہیں وہ یہاں پر جمع ہیں، یعنی سب سے عظیم لوگ جمع ہیں اس وقت اس صلح حدیبیہ کے موقع کے اوپر. اس سے اچھے لوگ دنیا کے اندر کہیں موجود نہیں ہیں. اتنا عظیم الشان اجتماع. اور پھر وہ شجرہ کا ذکر کیا گیا جس کے نیچے بیعت کی گئی. اللہ فرمایا، اللہ کے نبی کا فرمایا یہ میرے ہاتھ ہیں، یہ ابو بکر کا، عثمان غنی کا ہاتھ ہے، اللہ کا بھی ہاتھ ہے. فرمایا عظیم الشان لوگ ہیں. اور صحابہ کرام فخر کیا کرتے تھے جو اس کے اندر شامل ہوئے صلح حدیبیہ کے اندر. اتنا عظیم الشان اجتماع تھا. اور جس درخت کے نیچے ہوا، وہ درخت جس درخت کے نیچے وہ اجتماع ہوا، وہ لوگوں صاحب نے قسم کھا. آپ نے پڑھا صلح حدیبیہ واقعہ، اس وقت عثمان غنی کے جو ان کو مکہ بھیجا گیا، لیکن افواہ مشہور ہو گئی، قتل کر دیے گئے. آپ نے قسم لی کہ میں عثمان کے خون کا بدلہ لوں گا. صحابہ کرام نے بیعت کی اور ہاتھ کے اوپر ہاتھ رکھا. وہ کتنا عظیم الشان وہ درخت ہوگا، اس کی کیا شان ہوگی، اس کا کیا مقام ہوگا. صلح حدیبیہ، یہ حدیبیہ کا جو ہے، یہ جب تک دنیا قائم ہے اس واقعے کو پڑھتے رہیں گے، یاد کرتے رہیں گے. صحابہ کرام فرماتے ہیں، بخاری شریف کے اندر روایات موجود ہیں کہ اس واقعہ کو 1 سال بعد ہم وہاں سے گزرے، ہم نے وہ درخت بنا دیا گیا. ہمیں وہ درخت یاد ہی تھا، ہم نے 1 سال پہلے وہاں بیعت کی ہے صحابہ کرام نے، لیکن اگلے سال جب ہم وہاں سے گزرے ہیں ہمیں درخت کو بلا کے درخت کس جگہ پر تھا، اللہ نے بلا دیا. درخت کو پتہ نہیں تھا درخت کس جگہ پر تھا. کہتے ہیں ہم صحابہ کرام آپس بات کرتے ہیں، درخت تھا ادھر، ہم نے بیعت کی تھی لیکن اللہ نے بلا دیا. عثمان نے ابو عمر فاروق کو پتا چلا اپنے دور کے اندر کہ فلاں درخت کو لوگ سمجھتے ہیں کہ وہاں کے اوپر اللہ کے نبی نے بیٹھے تھے اور بیعت رضوان کی تھی، تو لوگ وہاں پر جاتے ہیں اور وہاں پر جا کر کوئی منتر وغیرہ مانتے ہیں، نماز پڑھتے ہیں، دعا کرتے ہیں وہاں پر کھڑے ہو کر. عمر فاروق نے اپنے دور کے اندر اس درخت کو کٹوا دیا. یعنی ہم نے یہ نشانیاں ہیں جو ہم بتائی گی قرآن اس کے اندر. صحابہ کرام کہتے ہیں وہ درخت ہمیں بلا دیا گیا، اللہ کے نبی اس درخت کے نیچے بیٹھے، صحابہ کرام بیٹھے، عظیم الشان جگہ، عظیم الشان لوگ، عظیم الشان درخت. اس درخت کا کیا مرتبہ ہوگا، لیکن بلا دیا گیا. وہ عمر فاروق درخت کٹوا دیا جس کے اوپر وہ بیٹھے تھے. یعنی وہ چیزیں اللہ کو یہ پسند ہی نہیں ہے، یہ دین کا حصہ ہے ہی نہیں. کسی کی یہ انسان وہاں پر جا کر کوئی منتیں مانگے، اس تہوار کو منائے، اس دن کو منائے، اللہ کو یہ پسند ہی نہیں ہے. لوگوں نے منانے شروع کر دیے اور آج لوگوں نے کیا دن منائے اور اللہ کے نبی کی پیدائش کا جو سلسلہ کیا بندہ غور کرے بیٹھ کے یار کیا صحابہ کرام نے کام کیے. ابو بکر صدیق، عمر فاروق، اللہ کے نبی کی زندگی کے اندر، اس کے بعد صحابہ کرام نے فرمایا بہترین دور میرا دور، اس کے بعد صحابہ کرام کا دور، تابعین کا دور، تبع تابعین کا دور، کیا انہوں نے کام کیے. اس کے بعد اتنے ہمارے جو بڑے بڑے امام گزرے، امام حنیفہ، امام شافعی، امام احمد، کیا انہوں نے کام کیے؟ کسی نے کام نہیں کیے. یہ ہم لوگوں نے نئی باتیں دین کے اندر نکال لی. فرمایا جو بات دین میں نکالی جاتی ہے نئی، وہ مردود ہے، اس کا ہمارے اس کا دین میں کوئی حصہ ہی نہیں ہے، کوئی ثواب ہی نہیں ہے، کوئی نیکی نہیں ہے. اگر نیکی ہے تو کرو، نیکی صدقہ خیرات کرو، زکات کرو، جو اللہ کے نبی نے کہا گیا اس دن کے اندر. میں پیدا کیا گیا اس دن کے اندر، اور روزہ میں روزہ رکھتا تم بھی روزہ رکھو. لیکن لوگوں کو دن چاہیے،
सैर तफरीह का दिन चाहिए, खाने पीने का लोगों ने बनाया। अल्लाह कहता है निशानियां दिखाते हैं, निशानी दिखलाई सूरत अबिया वाली, वो दरख्त था, लेकिन सहाबा करम कहते हैं हमको बुला दिया गया कि आइंदा कोई शख्स वहां पर ये जाकर कोई दिन बनाना शुरू ना कर दे, कोई त्यौहार शुरू ना कर दे, उस तरह को बुला दिया गया। और हमको भी निशानियां दिखाई जा रही हैं, लेकिन हमने वो भूल गए, और वो फिरौन को निशानियां दिखाएंगे, उसने भी बुला दिया, उसका अंजाम क्या हुआ? हम पढ़ते हैं क्या अंजाम हुआ? काला अजीतना, काला कहने लगा तू लाया हमारे पास, आया हमारे पास तू खुले जाना, ताकि तू हमको निकाल दे अर्ज़िना, हमारी जमीन से, बिसिहरी का या मूसा, ए मूसा। यानी वो ऐसा एक दाव खेलता था कि तू ऐसे नहीं है, तू कब्जा करना चाहता है, हमारी बात छीनना चाहता है, और तू चाहता है कि हम तू हमकी बेदखल कर दे यहाँ से। फलनातियन्नका बिसिहरि मिस्लिही फजअल बैनना व बैनका मौइदन ला नुखलिफुहु नहनु वला अंत मकानन सुवा। कहने लगा हम जरूर तेरे मुकाबल जादू लेकर आएंगे, तू मुकर्रर कर हमारे तरजमान एक वादे का दिन, जिस दिन हमारा मुकाबला होगा। तो वो मकान कौन सा होगा, वो जगह कौन सी होगी? कहते हैं चटील साफ मैदान होगा, ताकि सब लोग देख सके कि वो जो मुकाबला में कैसे होगा। एक सफर के जैसे, हाँ ये क्रिकेट का ग्राउंड है, वो देख लें, ग्राउंड हम लोग बैठे होंगे, बीच में मुकाबला हो रहा है, या जैसे रेसलिंग रिंग होती है उसको देख लें। ऐसा बनाएंगे, उसके दरमियान तुम्हारा मुकाबला होगा, जादू के जरूर मुकाबला करेंगे। काला मौइदुकुम, और मूसा सलाम कहने लगे, अल्लाह के नबी थे, कि जो हमारा वादे का दिन कौन सा होगा? यौमुज़्ज़ीनो, ज़ीनत का दिन होगा, यानी कोई ईद का दिन होगा, उस कौम का त्यौहार होगा, उस दिन लोग इकट्ठे होते हैं, फिर उस दिन हम वो मुकाबला करेंगे। वहीं युहशरु नास ज़ुहा, कि वो युहशरु के लोग इकट्ठे किए जाएंगे सुबह के वक्त, चाश के वक्त। ये सुबह का वक्त बड़ा अच्छा वक्त होता है, रोज सूरज गर्मी भी नहीं होती, सर्दी भी नहीं होती, मौसम अच्छा होता है, लोग दिल जमी से खड़े होंगे, मुकाबला देखेंगे। और वो मूसा सलाम ने ये तजवीज दी, और इस तजवीज को कबूल कर लेगा, और फिर मुकाबला हुआ जादूगरों का और मूसा सलाम का। लेकिन हमारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि जादू करने वाला कभी फिर नहीं पा सकता, जादूगर जहां भी होगा फिर मैं नाकाम होगा, वो कामयाब नहीं हो सकता। फिर मैं जो किसी जादूगर के पास कुछ पूछने के लिए चला गया, अल्लाह ताला उसकी गालिबन 3 माह की अल्लाह इबादत कबूल नहीं करता, उसकी नमाज कबूल नहीं करता। फरमाया काहन की कमाई, जादूगर की कमाई, और फाहिशा औरत की कमाई, और कुत्ते की कमाई, फरमाया तीनों बराबर हराम है, हराम है। ये अल्लाह के नबी ने यानी फाहिशा औरत और कुत्ते की कमाई को इसकी कमाई से जोड़ के रख दिया। जो काहन और जादूगर पैसे कमाते हैं, हम जगह जगह खड़े बाजारों में दुकान लगा खड़े हैं, अपनी किस्मत के हाल पूछो, अपनी परेशानियों दूर करो, ये करो वो करो, लोगों को उल्टी सीधी बातें बताते हैं। तो फरमाया वो उसकी कमाई कुत्ते की कमाई के बराबर है, फाहिशा औरत की कमाई के बराबर है। और जादूगर सीखना सिखाना उम्मत मोहब्बत के अंदर हराम है, इसको सीखना सिखाना मना कर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। आगे हम पढ़ेंगे फिर मुकाबला कैसे हुआ, उसमें कौन कामयाब हुआ और कैसे कामयाब हुआ, वो हम इंशाल्लाह आगे कल पढ़ेंगे। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। मिन्हा खलक़नाकुम, मिन्हा खलक़नाकुम, इस जमीन से हमने तुमको पैदा किया, इस जमीन से हमने तुमको पैदा किया, फीहा नुईदुकुम, व फीहा नुईदुकुम, इसी में हम तुमको लौटाएंगे, और इसी में हम तुमको लौटाएंगे, व मिन्हा नुखरिजुकुम, व मिन्हा नुखरिजुकुम, और इसी से हम तुमको निकालेंगे, और इसी से हम तुमको निकालेंगे, तारतन उखरा, तारतन उखरा, दूसरी मर्तबा, दूसरी मर्तबा, वलक़द अरैनाहु, वलक़द अरैनाहु, और अलबत्ता ताकीक हमने दिखाई उसको, और अलबत्ता तहकीक हमने दिखाई उसको, आयातिना, आयातिना, अपनी निशानियां, अपनी निशानियां, कुल्लाहा, कुल्लाहा, सब की सब, सब की सब, फकज़्ज़बा, फकज़्ज़बा, और उसने जुटला दिया, और उसने झुठला दिया, व अबा, व अबा, और इनकार कर दिया, और इनकार कर दिया, क़ाला, क़ाला, कहने लगा फिरौन, कहने लगा फिरौन, अजितना, अजितना, क्या तू लाया है हमारे पास, क्या तू लाया हमारे पास, लितुखरिजना, लितुखरिजना, ताकि तू निकाल दे हमको, ताकि तू निकाल दे हमको, मिन अर्दिना, मिन अर्ज़िना, हमारी जमीन से, हमारी जमीन से, बिसिहरिका या मूसा, बिसिहरिका या मूसा, ए मूसा अलैहिस्सलाम अपने जादू के जोर पर, ए मूसा अलैहिस्सलाम अपने जादू के जोर पर, फलनअतियन्नका, फलनअतियन्नका,
پس ضرور ہم لائیں گے تیرے پاس بس ضرور ہم لائیں گے تیرے پاس بسحر مثلہ بسحر مثلہ اسی طرح کا جادو اسی طرح کا جادو فجعل بیننا و بینک فجعل بیننا و بینک بس مقرر کر دیجئے ہمارے درمیان اور اپنے درمیان مقرر کیجئے ہمارے درمیان اور اپنے درمیان موعدا موعدن وعدہ وعدہ لا نخلفہ لا نخلفہ نہ ہم اس کے خلاف کریں نہ ہم اس کے خلاف کریں نحن نحن ہم ولا انت ولا انت اور نہ ہی آپ اور نہ ہی آپ مکانا سوا مکانن سوا ایسی جگہ پر جو ہموار ہو ایسی جگہ پر جو ہموار ہو قال قال موسیٰ علیہ السلام کہنے لگے موسیٰ علیہ السلام کہنے لگے موعدکم موعدکم تمہاری وعدے کی جگہ تمہارے وعدے کی جگہ یا تمہارے وعدے کا دن یا تمہارے وعدے کا دن یوم الزینہ یوم الزینہ زینت والا دن ہے زینت والا دن ہے وَأَن يُحْشَرَ النَّاسِ وَأَن يُحْشَرَ النَّاسِ اور یہ کہ اکٹھے کیے جائیں گے لوگ اور یہ کہ اکٹھے کیے جائیں گے لوگ روحا ضحیٰ دن چڑھے دن چڑھے